अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज हम जिस कहानी को पढ़ने जा रहे हैं वो 5वीं जमात की छठी किताब है। ये कहानी बहुत ही मज़े की है जिसका नाम है अहमक कौन। जैसे कि आप इसके कवर पेज पे देख रहे हैं कि ये बादशाह के दरबार का एक मंज़र दिखाया गया है। कहानी शुरू करने से पहले हमेशा की तरह मैं इसको जो है आपको इसके पिछले सफ़े में जो इसका मकसद लिखा जाता है कहानी का वो बताती हूँ कि इसका मकसद क्या है कहानी का। अहमक कौन जमात पंचम की छठी किताब है। शहंशाह अकबर और इनके 9 रत्नों के किस्से हर दौर में मकबूल रहे हैं। बीरबल भी इनके 9 रत्नों में से एक है। इस किताब में जो किस्सा बयान किया गया है वो बीरबल की जहानत और बज़ल संची का मुँह बोलता सबूत है। ये कहानी जो है एक्चुअली एक किस्से पे मबनी है जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। हम इसको शुरू करते हैं। शहंशाह अकबर निडर, सच्चे, खरे और बज़ल संच लोगों को पसंद करते थे। यही वजह थी कि बीरबल को बादशाह के मज़ाहिबीन और मशीरों में एक ख़ास मकाम हासिल था। बीरबल की दूरअंदेशी शहंशाह को बहुत से गलत फ़ैसलों से महफूज रखती और ऐसे बहुत से कामों का एहसास दिलाती जो सिर्फ़ तफरीह तबाह के लिए किए जाते और महज वक्त का ज़िया थे, मतलब कि वक्त ज़ाया करने के लिए जो काम किए जाते थे। एक बार बादशाह और बीरबल के दरमियान अक्लमंद और बेवकूफ़ अफराद के बारे में गुफ्तगू हुई। बीरबल ने दावा किया कि हमारे इतराफ़ में ऐसे बहुत से अफराद हैं जो अपनी सादगी की बिना पर अहमकाना हरकतें करते हैं, लेकिन इन्हें अपनी हमाकतों का एहसास तक नहीं होता। चूँकि अकबर को बीरबल की इस बात से इत्तफ़ाक़ नहीं था, चुनांचे उन्होंने बीरबल से कहा कि वो अगले दिन दोपहर तक शहर की तरफ से 8 अहमकों को जमा करके दरबार में पेश करें। बीरबल ने इस चैलेंज को कबूल किया और दरबार शाही से रुखसत ली। दूसरे दिन अली सबा बीरबल शहर के दाखिली दरवाजे पर जाकर खड़े हुए और शहर में दाखिल होने वालों का बगौर मुशाहिदा करने लगे। अचानक इनकी नज़र एक धोबी पर पड़ी जो एक गधे पर सवार था और अपने सर पर अपने से दुगने वज़न का गट्ठर रखे हुए था। इस गट्ठर की वजह से वो गधे पर अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पा रहा था। जैसे देखें तस्वीर में दिखाया गया है। बीरबल फ़ौरन इसके नज़दीक गए और पूछा, भाई तुम इतना बड़ा गट्ठर सर पर क्यों रखे हुए हो, गधे पर क्यों नहीं लाद देते। धोबी ने जवाब दिया, हजूर मेरा गधा बहुत कमज़ोर और लाग़िर है। मैं तो इसको भी अपने कंधे पर लादने वाला था, लेकिन ये बात गधे को पसंद नहीं आई। मैंने ये सोचकर गधे का बोझ बांटा और गट्ठर सर पर उठा लिया। इसका ये अहमकाना जवाब सुनकर बीरबल ने हंसी ज़ब्त की और धोबी को दोपहर तक दरबार में पहुंचने की दावत दी और बताया कि शहंशाह अकबर इसे इनामात से नवाजेंगे। फिर क्या था, धोबी दरबार में हाजिर होने के वादा करके आगे बढ़ गया। था तो बेवकूफ़ धोबी। बीरबल ने अपना घोड़ा आगे बढ़ाया। कुछ दूर जाने के बाद बीरबल को एक खेत में एक बाप बेटा ज़मीन खोदते नजर आए। बीरबल को इनकी ज़मीन खोदने पर बड़ा ताज्जुब हुआ क्योंकि ये फसल की बुआई का वक्त नहीं था। वो इनके नज़दीक गए और पूछा, तुम लोग ये खेत क्यों खोद रहे हो। ये सुनकर बाप ने जवाब दिया, हजूर मैंने आड़े वक्तों के लिए कुछ रकम जोड़ी थी, चोरों के डर से वो इस खेत में एक जगह दबा दी थी। अब मेरे लड़के की शादी है और मुझे इस रकम की ज़रूरत है, लेकिन हजूर सारा खेत खोद डाला मगर रकम अभी तक नहीं मिली। बीरबल ने दरियाफ्त किया, रकम गाड़ते वक्त इस जगह कोई निशानी याद रखी थी। जी हजूर, फ़ौरन जवाब मिला। जी हजूर मतलब कि फ़ौरन से जवाब दिया उसने। जिस रोज़ हम वहाँ रकम गाड़ रहे थे करीब ही एक मोर नाच रहा था। बीरबल ने बड़ी मुश्किल से अपनी हंसी रोकी और उनसे कहा, तुम लोग दोपहर को शहंशाह अकबर के दरबार में आना, तुम्हें अनाम से नवाजा जाएगा। उन्होंने खुशी खुशी हामी भर ली। इस तरह बीरबल ने कई अहमक जमा कर लिए। अब इन्हें मज़ीद 2 बेवकूफ़ों की तलाश थी। चलते चलते उन्होंने देखा कि 2 आदमी एक दूसरे से झगड़ा कर रहे हैं। ये देखकर बीरबल ने घोड़ा रोका, दोनों को डांट टपट कर लड़ाई बंद करने को कहा और बोले, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि शहंशाह अकबर की सल्तनत में रास्ते में लड़ाई भड़ाई करने और शहरियों का सुकून बर्बाद करने की ममानियत है। हजूर माफ़ी का दरख्वास्तगार हूँ, एक ने अपनी पगड़ी ज़मीन से उठाते हुए कहा। लेकिन हजूर ये
لالو رام کی خواہش ہے کہ کاش اس کے پاس ایک شیر ہوتا تو وہ اسے میرا بیل کھلا دیتا، اور میں نے تو صرف ایک کٹورا دودھ کی خواہش کی تھی۔ یہ کیوں چاہتا ہے کہ اس کا شیر میرے بیل کو کھا لے اور میں ایک کٹورے دودھ سے محروم رہ جاؤں؟ لیکن بے وقوفو، بیل دودھ تو نہیں دیتا، بیربل نے کہا۔ لیکن وہ شخص حیران نظروں سے بیربل کو دیکھنے لگا۔ قبل اس کے کہ بیربل کچھ کہتا، دوسرا شخص جلدی سے بولا، کیا میرا شیر سچ مچ اس کے بیل کو کھا گیا؟ میں نے شیر کی خواہش اس لیے کی کہ شیر بیل کی نسبت ہمیں جلدی گاؤں پہنچا دیتا۔ بیربل نے اپنے آدمی سے پوچھا، اور تم نے بیل کی خواہش اس لیے کی تھی کہ تم اسے دھو کر ایک کٹورا دودھ پی سکو؟ پہلے آدمی نے اس بات میں سر ہلایا اور افسردگی سے بولا، اور اب دیکھیے کہ میں پیاسا ہوں، میرے کپڑے پھٹ گئے اور میں گرد آلود ہو گئے ہیں۔ بیربل نے کوشش کی کہ وہ زور سے نہ ہنس پڑے۔ انہوں نے دونوں کو چند سکے دیے کہ جا کر دودھ پی لیں، اور تاکید کی کہ وہ دوپہر کو دربار میں ضرور آئیں تاکہ انہیں انعامات مل سکیں۔ اب بیربل کو آخری احمق کی تلاش تھی تو کیا تھا۔ اچانک اس کی نظر میں ایک آدمی پر پڑی جو پانی کے جوہڑ میں گرا ہوا تھا۔ اب تو میری بھی ہنسی نہیں رک رہی۔ اس کے ہاتھ ایک خاص انداز میں پھیلے ہوئے تھے اور وہ جوہڑ میں پڑا پاؤں مار رہا تھا اور مدد کو پکار رہا تھا۔ بیربل جلدی سے گھوڑے سے اترے اور کھینچ کر اس آدمی کو باہر نکالا اور پوچھا کہ اسے کیا تکلیف ہے، کیا اسے حکیم کی ضرورت ہے؟ اس شخص نے بیربل کا شکریہ ادا کیا اور کہا، میں ایک بڑھئی ہوں، کافی دنوں سے بیکار تھا۔ آج ایک دکاندار نے مجھے اپنی دکان کے لیے تاک بنانے کو کہا۔ اس تاک کی چوڑائی میرے پھیلے ہوئے بازو جتنی ہے۔ میں جلدی اپنی دکان کی طرف جا رہا تھا کہ جوہڑ میں گر گیا۔ میں اپنے ہاتھوں کا استعمال اس لیے نہیں کر سکا کہ ان میں تاک کا ناپ ہے۔ ہاتھ ہل جاتا تو میں تاک کیسے بناتا؟ آپ کا شکریہ۔ یہ کہہ کر وہ پھیلے ہوئے بازوؤں کے ساتھ آگے بڑھ گیا۔ بیربل اسے پیچھے دوڑے۔ سنو، دوپہر کو بادشاہ کے دربار میں آ جانا، بادشاہ سلامت تمہیں بہت سا انعام دیں گے۔ اس شخص نے اسی انداز میں چلتے ہوئے کہا، اچھا حضور۔ بہت ہی مزے کی کہانی ہے بچوں۔ دوپہر کو بیربل احمقوں کے گروہ کے ساتھ مقررہ وقت پر دربار میں حاضر ہوئے۔ شہنشاہ اور درباریوں نے ہر بے وقوف کی کہانی سنی۔ بے وقوفوں کے قصوں سے دربار کہکوں سے گونجتا رہا اور لوگ ہنسی سے لوٹ پوٹ ہوتے رہے۔ اس دوران انعام میں دیے گئے سکے کھنکتے رہے، یہاں تک کہ سارے احمق انعامات سمیٹ کر یہ سمجھے بغیر رخصت ہوئے کہ انہیں یہ انعام کیوں دیا گیا ہے۔ سب کے جانے کے بعد شہنشاہ اکبر بیربل سے مخاطب ہوئے، بیربل، میں تمہیں انعام نہیں دوں گا کیونکہ تم اپنی اس مہم میں ناکام ہوئے ہو۔ جہاں پناہ ناکام؟ بیربل تعجب سے بولے۔ ہاں، ناکام، شہنشاہ نے جواب دیا۔ میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ 8 احمقوں کو حاضر کیا جائے، لیکن تم صرف 6 بے وقوفوں کو لا سکے ہو۔ بیربل کو رنج بجا لائے۔ لوگوں نے دیکھا کہ بیربل کی آنکھوں میں شرارت بھری مسکراہٹ ہے۔ جہاں پناہ، گستاخی معاف، لیکن 7واں بے وقوف میں ہوں، جس نے صبح سے دوپہر تک کے قیمتی لمحات ایک بے مقصد کام میں ضائع کیے۔ اب اس سے زیادہ میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ بیربل کی اس گفتگو سے دربار میں کچھ دیر کے لیے سناٹا چھا گیا۔ شہنشاہ بھی خاموش رہے۔ اچانک شہنشاہ اکبر کے کہکوں سے سارا دربار گونج اٹھا۔ تو آپ بتائیے 8واں جو احمق ہے وہ کون ہوا؟ کامنٹ باکس میں ضرور اس کے بارے میں بتائیے گا۔ اب میں اگلی کہانی کے ساتھ آپ کے پاس دوبارہ اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ میرے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔